बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सभा से मैं इकबाल इंजवा। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस वीडियो को, इस चैनल को लाइक कीजिए और इस पे कमेंट्स कीजिए। सब्सक्राइब किया हुआ है तो ठीक, नहीं किया हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आज बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के साथ जो भी सलूक किया जा रहा है वो आप सबको बहुत अच्छी तरह से पता है कि ना वो कानूनी है, ना आईनी है और ना ही किसी तरह से इंसानी हुकूक के हवाले से उसको जस्टिफाई किया जा सकता है। ये फस्तायत, जुल्म, जबर, ज़्यादती और फिर ये कह सकते हैं कि ये इमरान खान को इस चीज़ की सज़ा मिल रही है कि उसने पाकिस्तान के लिए इतना काम क्यों किया, उसने अपने मुल्क का नाम क्यों रोशन किया, वो वर्ल्ड कप लेकर पाकिस्तान में क्यों आया, वो पाकिस्तान की सेलिब्रिटी और पाकिस्तान की दुनिया भर में पहचान क्यों है। ये सज़ा है इमरान खान को इस मुल्क की खिदमत करने के लिए। उसने पाकिस्तान के अंदर शौकत खानम जैसी इंटरनेशनल हॉस्पिटल क्यों बनाई, उसने पाकिस्तान के अंदर नमल यूनिवर्सिटी जो पूरी दुनिया में इंटरनेशनल तालीमी म्यार को बरकरार रखे हुए है वो क्यों कायम की, वो अल कादर ट्रस्ट जिसमें इस्लामिक हवाले से रिसर्च की जाएगी या रिसर्च की जाती है और इसमें जो उलमाए कराम, ये जो स्टूडेंट्स रिसर्चर वहाँ पे इस्लाम के हवाले से रिसर्च करके पूरी दुनिया में इस्लाम का जो नैरेटिव है उसको कायम करेंगे, क्यों किया जा रहा है। इस्लाम पाकिस्तान के अंदर इस्लाम के नाम से बनने वाला इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, इमरान खान इस पे काम क्यों कर रहा है। ये सज़ा सिर्फ इमरान खान को नहीं बल्कि इस मुल्क की तारीख़ है कि जिसने भी, चाहे वो एक्टर हो, चाहे वो सियासतदान हो, साइंसदान हो या दुनिया का कोई भी ऐसी फील्ड में काम करने वाला हो जिसने इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उसे ये सज़ा मिलना ज़रूरी है और उसे ये सज़ा दी जा रही है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो अदलिया है, जो मीडिया है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो ब्यूरोक्रेसी है, ये जो कानून या ये जो बयानियाँ इस्तेमाल कर रही है, ये ना आईनी है ना कानूनी है, बल्कि बदकिस्मती ये है कि 1857 में जो बगावत हुई थी उस वक्त अंग्रेज़ सरकार ने मुसलमानों को, ख़ास करके हिंदुओं को, जो बरसगीर था उसमें जो अंग्रेज़ों के अलावा जो कौमें थीं जिसमें मुसलमान, हिंदू, ईसाई या दूसरे जो मुस्लिम नज़रिया रखने वाले या हिंदू नज़रिया रखने वाले जो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ थे, उनको गिरफ़्तार करने के लिए, उनको फंसाने के लिए एक ऐसा कानून, काला कानून पास किया जिसे MPO 3 भी कहते हैं, जिसे मुल्क में फसाद फैलाने के लिए कहते हैं। दो बंदे इकट्ठे होकर अगर बात कर लें तो उन्हें गिरफ़्तार किया जा सकता है कि ये कोई मनसूबा बंदी कर रहे हैं, ये मुल्क के अंदर दहशत गर्दी कर रहे हैं। कहीं से किसी किस्म की कोई ख़बर लग जाए, कोई सहाफ़ी, कोई सोशल एक्टिविस्ट या सियासी एक्टिविस्ट अगर कोई बात कर ले तो इस इल्ज़ाम के साथ उन्हें गिरफ़्तार किया जाए कि ये कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत करने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया के अंदर जितने भी सिविलाइज्ड ममालिक हैं उनमें ये वाला काला कानून MPO 3 या जो कलोनियत आप कह सकते हैं इस मुल्क के अंदर राइज है वो ख़त्म हो चुकी भी है और सिर्फ ये वाहिद पाकिस्तान ऐसा ग़ुलाम सोच वाला मुल्क बचा जिसमें आज भी इंसानों को, ना सिर्फ इंसानों को बल्कि बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ को और दुनिया भर जिनकी हमायत करती है उनके ख़िलाफ़ जब कोई काम, कोई बात ना बने तो सिर्फ ये कहकर किसी अरे गरे नत्थू खैरे को खड़ा करके उससे दरख्वास्त दिलवाई जाती है कि मैं गवाह था, मैंने देखा कि इसने बात की, मैंने देखा इसने मुल्क के ख़िलाफ़ खबर लगवाई, मैंने देखा कि इसने फ़लाँ साहब के ख़िलाफ़ इस तरह से बात की कि लोगों को अंदर इश्तियाल पैदा हो। मुझे इल्ज़ाम लगाकर तो जो अदालतें हैं वो भी अंधी हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो दीगर जो मीडिया है, ये सारे के सारे उसी ग़ुलामाना सोच के तहत, उसी जो अंग्रेज़ का काला कानून है उसको फॉलो करते हुए वो फिर नैरेटिव भी बिल्ड करती है, शोर भी मचाती है और दरख्वास्त भी कबूल कर लेती है। वो सारा कुछ पाकिस्तान के अंदर चल रहा है। बड़ी हैरत की बात है कि जब कोई आम आदमी अपने आप को बड़ा वफादार शहरी लिख कर
عدالت میں جھوٹی درخواست دیتا ہے تو نہ جج کو ہمت ہوتی ہے نہ وکیل کو ہمت ہوتی ہے کہ وہ یہ پوچھے تو صحیح کہ یہ درخواست دینے والا کون ہے، اور اس درخواست دینے والے کو بھی اسی کی ٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا جائے کہ ہاں جی یہ بتا، دونوں آمنے سامنے ہو، کیا یہ چیز ایسے ہے؟ درخواست دینے والا کون ہے پتہ ہی نہیں ہوتا، اور پھر جو معزز ہوتا ہے، جو کسی عہدے پہ ہوتا ہے، اس کو گرفتار، نہ صرف گرفتار کیا جاتا ہے بلکہ اسے مار کر، اٹھا کر، غائب کر کے، اغوا کر کے، اس کے خاندان کو ٹارچر کر کے اسے پھر ملک دشمن سوچ پہ مجبور کیا جاتا ہے۔ 2 سال ہو گئے ہیں عمران خان اور اس کی تمام جو جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ اس بات پہ کوشش کر رہی ہے کہ کیسز ختم ہوں یا ان کا مقابلہ کیا جائے، لیکن ایک سے بڑھ کے ایک ایسا بیانیہ، ایسی درخواست، ایسی فسطائیت فارم 47 والوں کی طرف سے، ملک اور عوام دشمن سوچ رکھنے والے نون لیگ، پیپلز پارٹی، اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ، میڈیا، بکاؤ اینکروں کی طرف سے پھر یہ شور مچایا جاتا ہے، اور وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے۔ اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان، جس کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ ایسی کوئی بات نہ کی جائے کہ جس میں ملک میں انتشار پیدا ہو، عمران خان کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ملک کے اندر کسی قسم کا انتشار پیدا کرنے کی کوشش نہ کی جائے، قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کی جائے، ملک کے اندر امن و امان رہے۔ یہ ساری چیزیں جب کوششیں ناکام ہو گئی تو عمران خان کے پاس آخری جو رستہ بچتا ہے، آخری جو حل بچتا تھا، وہ ابھی اس نے اناؤنس کیا ہے، اس نے اشارہ دیا ہے کہ اگر یہی سلسلہ رہا تو وہ بھوک ہڑتال پہ جائے گا۔ اگر عمران خان ان ملک کے کالے قانون کے خلاف، ملک کی جو فسطائیت ہے، عدلیہ ہے، قاضی ہے، ان کے جو جھوٹے فیصلے ہیں، جھوٹے بیانیہ ہیں میڈیا کے خلاف، اگر وہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگاتے ہیں یا بھوک ہڑتال پہ جاتے ہیں تو دوسری طرف کیا اس کا انجام ہوگا یا دوسری طرف کیسا ری ایکشن آئے گا، یہ میں تجزیاتی طور پہ کہتا ہوں، کیونکہ میں آپ کو خبر نہیں دے رہا بلکہ میرا ایک تجزیہ ہے، تبصرہ ہے کہ نہ صرف پاکستان، پھر پورے دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی پاکستانی پائے جاتے ہیں، مجھے لگتا ہے وہ برطانیہ ہو، امریکہ ہو، کینیڈا ہو، یورپ کا کوئی ملک ہو، وہاں پہ بھی وہ پھر بھوک ہڑتالی کیمپ لگا دیں گے، اور پاکستان کے اندر بھی لوگ بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کر تحریک انصاف کے لوگ بیٹھ جائیں گے، تو پھر یہ وہ دھماکہ ہوگا جو شاید کہ اس سے پہلے ان ہینڈلروں نے، ان ناخداؤں نے، اس ملک کے اندر اپنے آپ کو فرعون سمجھنے والوں نے، اس ملک کے اندر اپنے آپ کو جو فسطائیت قائم کر رکھی ہے، اپنے آپ کو قانون دان کہنے والوں نے نہیں دیکھا ہوگا، پھر تاریخ نیا رخ اختیار کرے گی، اور پھر ایک ایسی چیز سامنے آئے گی کہ شاید کہ وہ پھر تاریخوں میں لکھی جائے، اور پاکستان یا دنیا کی کسی ماضی کی تاریخ میں ایسی مثال نہ ملے۔ لگ یہ رہا ہے کہ اب یہ آخری حل ہے کہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کر پھر یا تو مر جائے بندہ، یا پھر اپنے حق کے لیے کھڑا ہو جائے، کم از کم تاریخ میں تو زندہ رہے گا۔ پھر یہ جو ہینڈلر ہیں، یہ ان کے بس میں نہیں رہے گا کہ یہ کسی کو کنٹرول کریں، یا یہ پھر اس کو انٹرنیشنل لیول پہ اس بیانیے کو رکوا سکے۔ اس کی دوسری اگزامپل یہ بھی ہے کہ اگر بھوک ہڑتالی کیمپ لگ جاتے ہیں تو پھر یہ ان کے اوپر کس طرح کا ظلم، بربریت، فسطائیت کریں گے، انٹرنیشنل میڈیا اس کو بھی کور کرے گا، اور آنے والا جو وقت ہوگا وہ پھر شاید ان کے ہاتھوں سے نکل جائے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے، جو حیرت انگیز بات ہے، وہ یہی ہے کہ یہ کب تک اپنے آپ کو اس ظلم اور بربریت کے سہارے قائم رکھیں گے؟ جس چیز سے یہ ڈرتے ہیں وہ تو کبھی نہ کبھی آئے گی، ان کے اوپر فتوے تو لگیں گے، ان کے اوپر غداری کے مقدمے تو بنیں گے، ان کو یہ ملک دشمن تو کہا جائے گا، آج نہ صحیح 6 مہینے، سال، 1.5 سال، 2 سال بعد کہیں نہ کبھی تو یہ اس کنجے کے نیچے آئیں گے، کیونکہ قدرت اپنا کھیل بھی رہی ہے اور دیکھ بھی رہی ہے۔ ایک بار جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔